सलाम मसनून, आदाब। नूरी एकेडमी यूट्यूब चैनल के आज के इस एपिसोड में आर्यों का वतन और हिंदुस्तान में आर्यों की आमद, इस हवाले से तफसीली मालूमात हम हासिल करने की कोशिश करेंगे। आर्यों के असल वतन और हिंदुस्तान में उनकी आमद के सिलसिले में इख्तलाफात है। गालबन इसका एक सबब यह भी है कि ये मामला तहकीक से ज्यादा अकीदत में बदल गया है। तारीख के धुंधले के औराक से ऐसी कोई मुतय्यन चीज सामने नहीं आती है कि उस पर तहकीक की बुनियाद रखी जा सके। संस्कृत की कदीम किताबों में आर्यों के गैर मुल्की होने का कोई ठोस सबूत नहीं मिलता, लेकिन उनके हिंदुस्तानी होने का मामला भी इतना वाज़ेह नहीं कि उसे बेचूचरा तस्लीम कर लिया जाए। कहा जाता है कि आर्य तिब्बत से हिंदुस्तान आए थे। क्योंकि ये कोई मुनज़्ज़म और मरबूत गिरोह नहीं था, बल्कि उनकी हैसियत खाना बदोशों की थी, इसीलिए ये लोग अलग अलग गिरोह की शक्ल में चारे पानी की तलाश में इधर उधर फैलते रहे। आर्यों के यूरोप और ईरान में फैलने का नजरिया पेश किया गया है। लिसानियात के जदीद मुहक्किकीन की तरह प्रोफेसर मसूद हुसैन खान की भी यही राय है कि आर्यों के वतन की तलाश वस्ती एशिया के इलाकों ही में करना पड़ेगी। वस्ती एशिया के नजरिए की तायीद बाज दिगर हवालों से भी होती है। जबकि प्रोफेसर श्रीधर ने यूरोप का सबसे बड़ा दरियाए वाल्गा के दहाने को आर्यों का असल वतन करार दिया है। उनके मुताबिक जो ग्रोह मगरिब में दाखिल होता है वही तकसीम होकर यूरोप के तूल और अर्ज में फैल जाता है, जबकि दूसरा गिरोह जो जुनूब मशरिक का रुख इख्तियार करता है उसी की एक शाख ईरान और दरियाए काबुल की वादी के रास्ते से गुजरते हुए हिंदुस्तान में दाखिल होती है। हिंदुस्तान में आर्यों के दाखिले का जो जमाना मुकर्रर किया जाता है वो 1500 कब्ल मसीह का है। हिंदुस्तान में अव्वलन यहाँ की जिन कौमों से उनका साबका हुआ वो द्राविड़ी और औष्ट्रक कौमों के लोग थे। औष्ट्रक यहाँ के कदीम तरीन बाशिंदे थे और ये हजारों साल कब्ल मसीह हिंदुस्तान आए थे। द्राविड़ एक तहजीबी और तमद्दुनी तारीख रखते थे और हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो की शक्ल में जो तहजीबी आसार मौजूद है वो उन्हीं की आता है। इसी तनाजुर में हिंदुस्तान की कदीम तहजीबी और तमद्दुनी तारीख का मुतालिया भी किया जाता है, जिसकी खासी अहमियत है। सनत व हिरफत, काश्तकारी और ज़राअत में उन्हें न सिर्फ महारत हासिल थी बल्कि उसमें वो शोहरत भी रखते थे। ज़राअत के लिए उन्होंने आबपाशी के निज़ाम को दरियाओं पर पुश्ते बांधकर तरक्की दी और बहरी रास्तों को तिजारत के लिए भी इस्तेमाल करते थे। आर्यों को शुरू में हिंदुस्तान के मकामी बाशिंदों से शदीद मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा, लेकिन इस मुज़ाहमत में उस तरह की कोई सूरत नहीं बनती थी जिसे बाकायदा जंग का नाम दिया जाए, मगर मुकाबले की सूरत थी। क्योंकि द्राविड़ खुद को यहाँ का असल बाशिंदा तस्वुर करते थे और ये बाहर से आए थे, इसलिए वो उन्हें कबूल करने पर आमादा नहीं थे। आर्यों के बारे में कहा जाता है कि वो मुख्तलिफ ग्रोह की सूरत में यहाँ आए थे, इसलिए बाज दफा मारका आराई भी हुई, लेकिन बिलउमूम वो न सिर्फ कामयाब रहे बल्कि हिंदुस्तान में अपने लिए एक मुस्तकिल जगह भी उन्होंने बना ली और रफ्ता रफ्ता शुमाल के एक बड़े हिस्से पर उनका कब्जा हो गया और यहाँ के असल बाशिंदों को जुनूब का रुख करना पड़ा। वक्त गुजरने के साथ साथ बाहमी अदावत, दुश्मनी और मारका आराई की सूरत कम होती गई और फिर धीरे धीरे दोनों कौमों के दरमियान मुकाबला आराई न सिर्फ खत्म हो गई बल्कि मकामी बाशिंदों ने उन्हें तस्लीम कर लिया। रफ्ता रफ्ता इस बाहमी मुफाहमत और मेल जोल की कैफियत ने एक नए मुआशरे को तश्कील देने में
اہم کردار ادا کیا۔ میل جول کی کیفیت نے ایک دوسرے کو بہت قریب کر دیا اور بہت سے معاملوں میں اخذ و استفادہ کی صورت بھی پیدا ہوتی چلی گئی۔ آریوں نے ہندوستان کے سرسبز و شاداب ماحول سے نہ صرف فائدہ اٹھایا بلکہ یہاں کے معاشرتی اقسام کو بھی قریب سے دیکھا۔ ان کے لیے مفاہمت اور یگانت کی صورت زیادہ بہتر نظر آئی، کیونکہ یہ ممکن نہیں تھا کہ اپنی تمام تر تہذیبی برتری کے ساتھ یہاں قائم رہے۔ انہوں نے یہاں کے معاشرے سے بہت کچھ سیکھا اور اسے ثروت مند کرنے کی کوشش بھی کی۔ دراصل اس مخلوط معاشرے کا وہ حسن نہیں تھا جس کی بنیاد پر آگے چل کر ہندوستان کی شناخت قائم ہوئی۔ جس خطے سے چل کر آریوں نے اس علاقے میں قدم رکھا تھا وہ وہاں سے بالکل مختلف تھا۔ یہ سرزمین جغرافیائی اعتبار سے رنگا رنگ اہمیت کی حامل تھی، اسی لیے یہاں میل جول اور باہمی مفاہمت کے اثرات نمایاں ہوتے چلے گئے۔ باہمی میل جول اور قربت نے ایک نئی تہذیب اور معاشرے کی تشکیل میں بنیادی کردار ادا کیا۔ آریوں نے دراوڑی تہذیب کے علاوہ ان کے عقائد، نظریات، تصورات اور بعض دیگر رسومات سے بھی فائدہ اٹھایا۔ انہوں نے معاشرت اور کاروبار کی بہت سی ایسی چیزوں کو جن کا خاطر خواہ فائدہ تھا انہیں بھی اختیار کیا۔ ان کے علاوہ آریوں نے اس وقت کے ہندوستان میں رائج بہت سی چیزوں کو قبول کیا جن میں یہاں کی طرز معاشرت بھی شامل تھی۔ اس بات کو مورخین نے زیادہ اہمیت دی ہے کہ آریوں کے ہندوستان آنے سے پہلے تک یہاں کے باشندوں میں ذات پات کی وہ تفریق نہیں تھی جو بعد کے دنوں میں جا کر یہاں کے معاشرتی ڈھانچے کی ایک مضبوط اکائی بن گئی۔ ہندوستان میں آریوں کی آمد کے ساتھ ہی جس زبان کا سب سے پہلے فروغ ہوا وہ سنسکرت زبان تھی۔ سنسکرت ہی میں چاروں وید لکھے گئے جس کی وجہ سے یہ ویدک سنسکرت کہلائی۔ رفتہ رفتہ یہ زبان اشرافیہ اور اعلیٰ طبقے کی زبان بن گئی تھی۔ لسانی ماہرین کا کہنا ہے کہ اس کے سخت لسانی اصولوں کی وجہ ہی سے پراکرتوں کا ظہور ہوا جو کہ عوامی طرز اظہار کی ترجمان بنتی چلی گئی۔ واضح رہے کہ یہ سنسکرت کی بدلی ہوئی ہی شکل تھی۔ زبان کے تہذیبی اور سماجی سرمائے میں سنسکرت کو زیادہ اعتبار دیا گیا تاکہ وہ خواص کی زبان اور مذہبی تقدس کا معیار تسلیم کی جائے۔ آریوں کے گروہ مختلف علاقوں سے ہوتے اور وہاں قیام کرتے ہوئے ہندوستان پہنچے تھے۔ یہ بات یقین سے نہیں کہی جا سکتی کہ وہ اپنے ساتھ کون سی زبان لائے تھے۔ خیال کیا جاتا ہے کہ ہند ایرانی زبان کی کوئی شکل وہ بولتے رہے ہوں گے، لیکن جیسے جیسے باہمی میل جول بڑھتا گیا ان کی زبان بھی تبدیل ہوتی چلی گئی۔ مورخین کا خیال ہے کہ آریاؤں کے قدم جب ایران پہنچے تو اس وقت ان کی زبان ہند ایرانی رہی ہوں گی۔ یہ زمانہ 2000 قبل مسیح کا ہے، لیکن جب 500 سال بعد 1500 قبل مسیح میں آریا ہندوستان میں داخل ہوتے ہیں تو اس وقت ان کی زبان ہند ایرانی سے ہند آریائی میں تبدیل ہو جاتی ہے، اور یہ عین لسانی اصولوں کے مطابق بھی ہے، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ دیگر چیزوں کے علاوہ ہندوستان کے لیے آریوں کی سب سے بڑی دین آریائی زبان تھی۔ اس کے علاوہ وہ رسم الخط ہے جسے براہمی رسم الخط کہا جاتا ہے جو ہندوستان ہی میں فروغ پاتا ہے۔ پھر ہند آریائی زبانوں کے مختلف ادوار تشکیل دیے گئے، قدیم ہند آریائی، وسطی ہند آریائی، جدید ہند آریائی، اور پھر ان سے نئی بولیوں اور نئی زبانوں کا وجود عمل میں آیا، جس کے حوالے سے آلریڈی ہم اپنے چینل پر لیکچرز کو اپلوڈ کر چکے ہیں۔ تاریخ زبان اردو پر مشتمل یہ لیکچر سیریز اگر آپ کو پسند آ رہی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو کلک کیجیے
اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔